देख रहे हैं, मैं इमरान खान। ये वीलॉग बहुत जरूरी था और ये ड्यू था क्योंकि पाकिस्तान में शायद कोई भी मीडिया लोगों की ये राय ले नहीं पाएगा, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के निजाम को पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने बहुत टाइट किया हुआ है और ये ड्यू है। जहां पे आप लोगों की राय लेना छोड़ देते हैं ना, वहां पे जमहूरियत खत्म हो जाती है। जहां पे आप लोगों से पूछना छोड़ देते हैं, वहां पे बंद कमरों के फैसले मुसीबत पैदा करते हैं। जैसा कि पाकिस्तान टूट गया, जैसा कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी आई, जैसा कि पाकिस्तान में बार बार लोगों की हुकूमतें गिराई गई, जैसा कि पाकिस्तान में सियासतदानों को मौत के घाट उतारा गया, जैसा कि पाकिस्तान में मईशत को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया। तो जब बंद कमरों में फैसले होते हैं तो नॉर्मली ये पाकिस्तान की आवाम से नहीं पूछते या उनकी राय का एहतराम नहीं करते। अब एक बहुत बड़ा हुकूमत ने कदम उठाया, और कदम उठाया हुकूमत ने कि जनाब हम बोर्ड ऑफ पीस में जा रहे हैं। दावे इन्होंने कुछ और किए और मामला कुछ और सामने आ रहे हैं। लेकिन बोर्ड ऑफ पीस में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का और शहबाज शरीफ का जो जाने का फैसला है, एक्चुअली तो ये फैसला फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का है। शहबाज शरीफ साहब ने तो उस पर सिर्फ लब्बैक कहा है। फील्ड मार्शल अगर ये कह दें कल के नहीं जाना तो ये कहेंगे नहीं जाना, वो कहेंगे जाना है तो ये कहेंगे जाना है। तो और ये ताल्लुकात का आगाज भी फील्ड मार्शल ने ही किया था और ये सारी चीजें लेकर भी वही चल रहे हैं। और अगर ये फील्ड मार्शल का फैसला नहीं था तो आप देखें ना, दुनिया के किसी मुल्क का आर्मी चीफ नहीं आया सवाए पाकिस्तान के, जब डोनाल्ड ट्रंप दस्तखत करवा रहा था बोर्ड ऑफ पीस के डॉक्यूमेंट के ऊपर। याद आ गया आपको स्विट्जरलैंड में जब शहबाज शरीफ ने इशारा करके बताया भी कि वो हमारा फील्ड मार्शल वहां पे मौजूद है। तो ये बोर्ड ऑफ पीस के अंदर शामिल होने को पाकिस्तान के DGISPR ने मीडिया को बुलाकर कहा कि इसको नॉर्मलाइज करें और इसको अप्रिशिएट करें, आप लोगों को ये बताएं कि ये अच्छा है, बुरा नहीं है। फिर पाकिस्तान टेलीविजन पे और कुछ निजी दूसरे टीवी चैनल्स पे लोगों के इंटरव्यूज सुनवाए गए। अब मैं सारी जिंदगी जर्नलिज्म में रहा हूं, मैंने लगभग 20 साल ये काम किया है, तो मुझे पता है कि वो मुझे देखते ही आइडिया हो जाता है कि ये कैसे और किस तरह बनाया जा रहा है, ये फ्रेमिंग कैसे हुई है, किस तरीके से ये मैनेज किया गया होगा। तो ये 2 नंबर तरीके से बंदे ढूंढ ढूंढ के इन्होंने इंटरव्यू ले लिए थे। लेकिन जब अवाम की राय के लिए हमने कैमरा बाहर निकाला और लोगों से पूछा, तो आप यकीन करें कि बहुत सारे ऐसे इंटरव्यूज हैं जिन्हें हम चला भी नहीं पाए। यानी बहुत सारे इंटरव्यूज हैं जिन्हें हमें कट करना पड़ा, हम चला ही नहीं पाए। लोगों ने इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए और मैंने 2 मरतबा इसको दोबारा एडिट करने के लिए भेजा कि यार इसको एडिट करो, ये लोग किस तरह की बातें कर रहे हैं। इस मामले पे लोगों के जज्बात किस तरह के हैं, इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि लोग क्या सोचते हैं पाकिस्तान के बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होने को। ये लोगों की राय है। मैंने आपको बताया पाकिस्तान की हुकूमत की अपनी एक राय है, मेरी एक राय हो सकती है, दूसरे ममालिक में रहने वालों की अपनी अलग राय है, आप सुनने वालों की अलग राय हो सकती है। लेकिन एक आम पाकिस्तानी की राय क्या है? जब हमने माइक निकाला और कैमरा निकाला तो उन्होंने क्या कहा, ये जरा आप सुनिए वो क्या कह रहे हैं। घटिया तरीन फैसला है, फिलिस्तीनियों के बैक पे छुरा मार रहे हैं हम लोग। कहना तो बहुत चाहते हैं लेकिन इंतहाई थर्ड क्लास फैसला है। सर हम इस फैसले को बिल्कुल गलत समझते हैं, हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं और मियां शहबाज शरीफ साहब से दरख्वास्त करते हैं कि अपना फैसला वापस लें। फलस्तीन को फायदा नहीं होगा सिवाय इसराइल के। ये इसराइल की एक साजिश है जो अमेरिका को उसने आगे किया हुआ है, इसके जरिए जो है ना वो सारा ईरान और सारे पाकिस्तान की तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहा है। ये निहायत ही घटिया फैसला। फलस्तीन के ऊपर आपको पता है ऑलरेडी क्या चल रहा है, तो उस पर क्या साथ होंगे। पाकिस्तान तो कोई सपोर्ट ही नहीं कर रहा, हमारे हुक्मरानों को चाहिए कि उन्हें सपोर्ट करे, वो ऐसी बात ही कोई नहीं है। वो जाकर उनकी गोद में बैठ गए हैं। उधर आपको क्या लगता है कि फलस्तीन के हालात तो मजीद ही बिगड़ेंगे, से अच्छे तो नहीं हो सकते। जो उस टाइम उधर गजा की हालत है, बच्चे भूख से सर्दी से मर रहे हैं, उसमें आप क्या करेंगे। हर बंदे को नजर आ गया कि कौन यूरी एजेंडा है कौन नहीं है। इमरान खान को बोलते थे, आज इन्होंने खुद वो काम कर दिया। सर ये फैसला इसी तरह है जैसा कि आपके सामने खाना पड़ा और आपको भूखा रहने दिया जाए। हो ये रहा है कि मुसलमान इस टाइम सोई कौम है, हुक्मरान हमारे बिक चुके हैं, फलस्तीन समझे कि आपके हाथ से निकल चुका है, कब्जा हो चुका है। हमास से अपना हक के दिफा है ना वो छीनने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। जो भी दिफा नहीं कर सकता उस पर जुल्म होता ही होता है। हमास ने कुछ उनके खिलाफ रेजिस्टेंस किया, इस वजह से जिंदा बचे हुए कुछ जो है, ठीक है। जब वो गैर मुसल्लह हो जाएंगे, जो उनका मोटिव था कि ग्रेटर इसराइल, उसका ख्वाब की तरफ वो रवां दवां हो गया हुआ है, तो वो पूरा हो जाएंगे बहुत जल्द। फलस्तीन को तो नुकसान ही नुकसान है, क्योंकि जो पाकिस्तान है ओवरऑल मुस्लिम ममालिक में काफ़ी स्ट्रॉन्ग माना जाता है, ठीक है। जब आपका स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी जो आपके पास है वो दुश्मनों के साथ मिल रहे हैं, ठीक है, तो घर को नुकसान ही नुकसान होना है। खाची मारी और तो कुछ नहीं किया इन्होंने, मुसलमानों को शहीद किए, तो बहुत ही गलत बात है। ये मुरीद के वाला सानिया तो आपको पता ही होगा, उस हवाले से बहुत ही इन्होंने गलत किया। वो भी मतलब फलस्तीन के लिए निकले थे,
یہ غلط کیا انہوں نے، جو بھی فیصلہ پاکستان نے ان کے ساتھ کیا ہے، جو بھی معاہدہ کیا ہے، بہت غلط کیا ہے. اسرائیل کو تسلیم ہو رہا ہے، کر رہے ہیں ہماری آنکھوں کے سامنے جو کچھ بھی چل رہا ہے، غلط کر رہے ہیں. یہ فیصلہ بالکل ہی غلط ہے، کسی طرح سے بھی دیکھا جائے بالکل رانگ ہے. یہ فیصلہ دراصل غلط ہے. دیکھیں جس نے اتنے غیر مار دیے، مسلمان مار دیے ہمارے بھائی، وہ بھی بھائی ہیں ہمارے، انہوں نے اتنے بندے مار دیے، تو اس کے ساتھ بیٹھ کے الائنس کرنا یہ غلط ہے. ہم تو پاکستان کی اس حکومت کو ہی صحیح نہیں سمجھتے. دیکھیں اگر یہ پبلک کی ریپرزینٹیو ہوتی تو پبلک کیا چاہ رہی ہے آپ سب کو پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے کہ پبلک کبھی نہیں چاہے گی کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کو یا امریکہ کو ہم کوئی بھی سپورٹ دے. تو جب یہ حکومت زبردستی ہمارے اوپر تھوسی گئی ہے تو یہ کچھ بھی کر سکتی ہے، ہمیں تو اس کی پرواہ نہیں ہے، اس کے کسی بھی فیصلے سے ہم متفق نہیں ہیں. یہ وقت اور حالات ثابت کر رہا ہے سر کہ اس وقت جو ہے سب سے زیادہ یہ کوسچن مارکس ہے کہ تمام ویورز کے لیے بھی وہ بھی سوچیں دیکھیں سب سے بیسٹ ون کیا ہے. پاکستان کو ایگیس اس کا پارٹ نہیں بننا چاہیے، کیونکہ پاکستان میں رہنے والے جتنے بھی مسلمان ہیں، ہم لوگوں کی بڑی سینٹیمنٹس ہیں فلسطین کے لوگوں کے ساتھ اور ادھر جو حالات ہیں ان کے ساتھ. تو اگر پاکستان اس کے اندر کوئی پیس کے لیے، اگر آپ یو ایس کوئی بھی چیز اگر پیس کے لیے کر رہا ہے تو آپ کو اس کی ہسٹری دیکھنی چاہیے کہ وہ جس چیز کو پیس کہتا ہے وہ اس ملک میں تباہی پھیر کے رکھ دیتا ہے پہلے. تو میرا خیال پاکستانی لوگ اس چیز کو بڑے بہتر طریقے سے جانتے ہیں. یہ ہمارے نام نہاد جو پولیٹیشنز ہیں یہ صرف یہ بات ہی کرتے ہیں کہ ہم فلسطین میں امن جو ہے نا وہ لا رہے ہیں، حالانکہ وہاں پہ ہمارے لاکھوں مسلمان بچے شہید ہوئے ہیں. تو یہ ان کے شہید ہونے کے بعد ان کو امن یاد آیا، اور یہ امن نہیں ہے بیسیکلی، یہ سراسر جو ہے نا ہماری گورنمنٹ وہ اور پورا امریکہ کو سپورٹ کر رہی ہے. اور امریکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ اسرائیل نے جیسے کہنا ہے ٹھیک ہے، نیتن یاہو نے جیسے کہنا ہے ویسے ہی انہوں نے کرنا. ہمارے وزیر اعظم صاحب وہاں امن معاہدے میں گئے ہوئے تھے، اس کے بعد جب آئے ہیں تو اس کے بعد ہی انہوں نے 2 میزائل مارے ہیں، پھر 2-3 دن پھر مسلسل گولہ باری ہوتی رہی ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا. پاکستانی گورنمنٹ جو بھی فیصلہ کر رہی ہے تو وہ اپنے آن پہ کر رہی ہے، پبلک کے آن پہ نہیں کر رہی. لوگ کچھ مختلف چاہتے ہیں لیکن حکومت اپنا فیصلہ بتا دے. دیکھیں اس کو براڈر پرسپیکٹو میں دیکھیں نا اگر آپ، تو یہ فائدہ نقصان تو لیٹر آن پتہ لگے گا. یہ فیصلہ جو ہے نا نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ یہ اگر دیکھا جائے تو امت مسلمہ کے ٹوٹلی خلاف ہے. برٹش نیوز پیپرز کے اندر یہ بات بار بار دہرائی جا رہی ہے کہ اس بورڈ آف پیس کے اندر صرف اور صرف وہی ممالک شامل ہیں جو اسرائیل کی مرضی سے شامل ہو رہے ہیں یا جن سے اسرائیل کو کسی طرح کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب آپ یہ بتائیں کہ عمران خان کو پالیٹکس میں اتنے سال نہیں ہوئے، بہت ساری باتوں پہ عمران خان سے اختلاف ہے کہ کہتے ہیں جی وہ یہودی ایجنٹ ہے، وہ یہودی ایجنٹ ہے. اب کون ہے؟ میں تو نہیں کہنا چاہتا، عوام خود فیصلہ کرے. فلسطین پہ ٹوٹلی نیگیٹو امپیکٹ ہے، اس سے فلسطین کو الٹا نقصان ہوگا، کیونکہ ٹرمپ بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ جو بھی بورڈ آف پیس کے ممبر ہوں گے یہ سارے ممبرز حماس کے خلاف کام کریں گے، ان کی فورسز حماس کو کچلے گی. پاکستان سے ویسے شروع تو اگر ہم ایک جمہوری ملک ہے تو پارلیمنٹ کے اندر پہلے بل آنا چاہیے تھا، ڈسکس کرنا چاہیے تھا. کیا یہ پیس کے لیے جا رہے ہیں؟ اگر پارلیمنٹ میں ڈسکس ہی نہیں ہوا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے ابو دا پارلیمنٹ کس نے ڈیسائیڈ کیا؟ کوئی اور قوتیں جو یہ ڈیسائیڈ کر رہی ہیں. اور دوسری بات ہے اس پہ ووٹنگ کرائی گئی ہے عوام سے کہ ہم جو یہ کرنے جا رہے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ بھائی جان ہم کن کا بھی اس کا حصہ بننے جا رہے ہیں جو خود قاتل ہیں. ٹھیک ہے، اس کا چیئرمین کون ہے؟ کیا یہ تنظیم بنائی جا رہی ہے؟ اس کا فیوچر کیا ہے؟ کیا آگے جا کے اسرائیل کے مقاصد ختم ہو جائیں گے؟ چھوڑے باقی ملک، انہوں نے کیا کرنا کیا نہیں کرنا. جو ڈائریکٹلی افیکٹڈ ہیں ان سے پوچھ لیں جا کے وہاں رمائش والی انڈیپینڈنٹ کو بھیج کے کیا وہ پیس کو مانتے کہ نہیں مانتے. ہمارا تو رول ہی ہوتا ہے کہ ہم میکسیمم بینیفٹ اپنے فلسطینی بھائیوں کو کیا دلوا سکتے ہیں، اس میں کیا نکال سکتے ہیں. وہ تو آج کل کوئی چیز سامنے نہیں آیا. تو ایک بڑی ہماری پوزیشن سے بڑی ورس قسم کی پوزیشن ہے. ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ فیصلہ جو بھی انہوں نے کیا نا بڑا غلط فیصلہ کیا ہے. ٹھیک ہے، تو ان کو چاہیے کہ اسلامی کنٹری کے ساتھ ہی مل کے کام کرے، نہ کہ جو ہے نا وہ نیتن یاہو کے ساتھ اور ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ مل کے کام کرے. ہم تو یہی کہنا چاہیں گے کہ عمران خان کو جو ہے نا دوبارہ واپس جو ہے نا وہ لایا جائے تاکہ وہ جو ہے نا ہم سب اس کے ساتھ مل کے چل سکے. جو ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی ریسنٹلی کہا سکے اس لیے بنایا کہ حماس اگر غیر مسلح نہیں ہوتی تو یہ جتنے لوگ ابھی اس کے اندر جنہوں نے شمولیت اختیار کی وہ حماس کو غیر مسلح کریں گے. ہماری جو گورنمنٹ کا اسٹیک ہے وہ کچھ اور ہے. تو پہلے یہ کلیئر کریں اس چیز کو کہ یہ لیکن جو ڈونلڈ ٹرمپ جیسے سارا بنایا ہے اگر وہ یہ کہہ رہا ہے کہ حماس کو غیر مسلح کرنے کے لیے بنائی گئی ہے تو میرا خیال ہے امت مسلمہ کو آپس میں لڑانے کے لیے بنائی گئی ہے. نہیں، اگر حماس خود ایگری نہیں ہے جو مین اسٹیک ہولڈر ہے تو پھر کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر حماس ہی ایگری نہیں ہے
تو پھر تو میرا خیال ہے کہ یہ فلسطینیوں کے حق میں تو نہیں. ایسا کوئی کام ہونا چاہیے جس سے ان کی فزیکلی طور پہ ہیلپ ہو. فزیکلی طور پہ آپ اور میں ان کی ہیلپ نہیں کر پا رہے. یہاں تو کوئی ایسا بورڈ آف پیس یا ایسی کوئی چیز بنائی جائے نا جس سے ایک عام مسلمان آپ اور میں ہم وہاں کے مسلمان بھائیوں کی جا کے ہیلپ کر سکیں. لیکن ہماری حکومت کے اوپر ہمیں ہی اعتبار نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو ہم کیسے اعتبار کر لیں گے کہ وہ دوسرے ملک کی جا کے ہیلپ کریں گے. اور ہمارے جتنی بھی پالیٹکس ہے وہ چلتی ہے امریکہ کے ڈالر کے اوپر, ٹھیک ہے. جتنی دیر تک ڈالر آ رہا ہے, ڈالر ان کو شو ہو رہا ہے, ان کے فائدے چل رہے ہیں اور امریکہ فائدہ دیتا رہے گا. پاکستان کو آپ جو مرضی کہتے رہیں, انہوں نے ہم لوگوں کو صرف بتایا ہوا ہے کہ فلسطین کی مدد ہو رہی ہے, آپ کا اور میرا پیسہ لگ رہا ہے, بچ رہا ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا. ایک عام سڑک پہ چلتا ہوا شہری کو بھی پتا ہو اور وہ بھی اس چیز کا یقین رکھتا ہو کہ یار ہاں واقعی میں ہیلپ ہو رہی ہے. کوئی بھی بورڈ یا ٹرسٹ بنانے سے ان کی ہیلپ نہیں ہو سکتی. جب رجیم چینج ہوئی تھی تو اسی وقت یہ سارا معاملہ طے تھے. رجیم چینج کا مقصد ہی یہ تھا نا کہ اگر عمران خان کو آپ نے سائڈ لائن کیا ہے, اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ اسرائیل کے آگے نہیں جھک رہا تھا. پوری دنیا نے دیکھ لیا کون یہودی ایجنٹ ہے, پورے پاکستان نے دیکھ لیا, عوام کو پتہ چل گیا کہ یہودی ایجنٹ کون ہے. اس کے علاوہ اور کیا دیکھنا چاہتے ہیں لوگ؟ غلط ہو رہا ہے کام, یہ غلط کر رہے ہیں, ہماری حکومت غلط کر رہی ہے بھیا. یہ تو مسلمان لوگوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے نا. پھر پوری مسلم امہ کو چاہیے کہ اس بات کو سیریسلی دیکھے. جتنی بھی مسلم امہ ہے وہ کوئی بھی ان میں اتحاد نہیں ہے. اتحاد بین المسلمین ہونا چاہیے, پھر ہی آپ کسی جو نان مسلم جو ہیں ان کو کوئی اچھا میسیج دے سکتے ہیں یا اپنی پاور شو کر سکتے ہیں. ادروائز پاکستان کیا بیٹھے گا, سب ادھر بیٹھے ہوئے ہیں, جتنے گلف کنٹریز ہیں سب ادھر ہی بیٹھے ہیں, سب ان کی جولی میں جا کے بیٹھ رہے ہیں. آپ کو بتائیے اس میں اکیلے پاکستان کا کوئی ایشو نہیں ہے. یہ اوور آل پورے اسلامک ورلڈ کو جو اس پہ ایکشن لینا چاہیے, اس پہ سٹینڈ لینا چاہیے. فیصلہ نہیں ہونا چاہیے تھا, اچھا فیصلہ نہیں ہے. ہم ویسے اسرائیل کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. اسرائیل کے ساتھ جو انہوں نے کیا اچھا نہیں کیا فیصلہ, جو ساتھ مل کے نا ان کے فلسطین کے ساتھ ظلم کیا. یہ خود قائد سے آگے نکل گیا نا. یہ کہتے ہیں ہم نے پاکستان بنایا, ایٹم ہم نے بنایا ہے, پاکستان ہم نے بنایا ہے. یہ قائد کی نفی کی ہے انہوں نے, اچھا نہیں کیا. سب سے پہلے تو یہ بورڈ آف پیس نہیں ہے, یہ بورڈ آف پیس ہے, وہ حصے کرنے والا, ٹکڑے کر دیے گئے. یہ میرے خیال سے چاہتے ہیں کہ فلسطین کے مزید حصے کر دیے جائیں. اب جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ مطلب امریکہ ہے, اس نے ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں گے کہ پاکستان کو کس طرح سے اس نے ہمیشہ نقصان پہنچایا. پاکستان نے جب بھی امریکہ کی سپورٹ کیا تو اس کے کانسیکوینسز پاکستان کو بہت برے پے کرنے پڑے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کو اس بورڈ کا حصہ بننا چاہیے, اس بورڈ آف پیس کا حصہ بننا چاہیے تھا. ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہی سارا فیصلہ کر رہے ہیں, وہی لیڈ کر رہے ہیں اس بورڈ کو. تو ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو کے بہت کلوز ریلیشن ہے. ڈونلڈ ٹرمپ ہمیشہ ان کی سپورٹ میں بات کرتے ہیں, تو مجھے نہیں لگتا کہ ابھی تک جو بورڈ آف پیس میں جو باتیں ہوئی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کبھی بھی ان باتوں پہ پورا اتریں گے, مجھے ایسا نہیں لگتا. کہہ بھی سکتے اور کر کچھ بھی نہیں سکتے, تو جنہوں نے سننا انہوں نے کرنا ہی کچھ نہیں. کیوں چکوانا ہے سانو بھائی؟ غلط ہے یہ سراسر فیصلہ غلط ہے. یہ انہوں نے ان کے ساتھ تعاون کر کے بہت ہی غلط کیا ہے کہ بورڈ کا حصہ بنا, کیونکہ وہ پاکستان کا نہیں, وہ مسلمانوں کا نہیں ساتھ کر, اتنے فلسطینی شہید ہوئے ہیں. تو یہ اسرائیل سے معاہدہ کر رہے ہیں, یہ کافروں والی بات. ہم اس فیصلے کو غلط نظریے سے دیکھتے ہیں نا کہ ہم اسرائیل کے خلاف ہی ہوں گے, اور اپنا جو فلسطین کے ساتھ ہیں, ہم مسلمان ہیں, ان کے ساتھ بیٹھنا ہمارا فرض ہے. بالکل اچھا فیصلہ نہیں ہے یہ نا, ٹرسٹ ہی نہیں ہے ٹرمپ پہ, تو وہ کیسے کر سکتے ہیں؟ کوئی بھی گورنمنٹ ٹرسٹ کرتی ہی نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے, امریکہ ایک سپر پاور ہے تو ہر بندہ اس کو فالو اپ کرتا ہے. تو پاکستان نے بھی وہی کام کیا, انہیں فالو اپ کیا ہے. امریکہ سے تو آپ کبھی بھی نہیں کر سکتے کہ وہ آپ کو پیسفلی ہو کے بتائے. وہ صرف اپنی عوام کے لیے کر سکتے ہیں. ہر بندہ ملک اپنی عوام کا سوچتا ہے, کسی کا نہیں سوچتا. تو امریکہ سے آپ امید نہیں رکھتے تھے کسی مسلم ملک کے لیے وہ پیسفل سفل ہو. یہ نہ وہ تو بھائی جنہوں آپ کو پتہ ہی ہے دہشت گرد ہے, تو ظاہر سی بات ہے اس نے وہی کام کرنا ہے. جہاں پہ اس نے اسلحہ سیل کرنا ہے اس نے وہیں پہ جانا ہے. بیسیکلی وہ جس طرح آپ کا جو یونین تھا, سوویت یونین, جس کو انہوں نے ڈیوائڈ کیا, وہ ہمیں بھی ڈیوائڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو بیسک میرا تو کہنا یہ ہے کہ ہمیں اپنے ملک کے ساتھ رہنا چاہیے اور اس ڈسٹریکشن میں پڑھنا ہی نہیں چاہیے, کیونکہ یہ کافی خراب پلان ہے جو ان کا اسرائیل کے ساتھ, جو فلسطین کے ساتھ ہو رہا ہے, جو اسرائیل کر رہا ہے ان کے ساتھ, وہ پھر ہمارے ساتھ بھی ہوگا. نقصان اگر ہم دیکھیں تو نقصان ہی نقصان ہوا ہے. کتنے لاکھوں شہید ہوئے ہیں, کتنے بچے شہید ہوئے ہیں, اور ہم کچھ کر نہیں سکتے ابھی, کیونکہ ان کا کنٹرول اتنا ہے. یہ جو ہم اسرائیلی سپورٹڈ کمپنیز کو سپورٹ کر رہے ہیں, وہ پیسے سارے ان کے ہاتھ میں جا رہے ہیں, اور ان کی وجہ سے وہ ساری کیا کہتے ہیں یہ دہشت گردی وغیرہ ساری ان کی وجہ سے. جو ان کے لیے بہتر ہے وہ ہونا چاہیے اس فیصلے میں. اگر تو ووٹ دینے سے بہتری آتی ہے تو پھر بھی ٹھیک ہے, اگر ووٹ نہ دینے سے بہتری آتی ہے
तो दोनों में जो अच्छी चीज़ है वो होनी चाहिए मुसलमानों के लिए, मैं इस चीज़ को तरजीह देता हूँ। थैंक यू। जो नॉन गैर ममालिक उनके लिए तो फायदेमंद है, पर लेकिन फलस्तीन के लिए सबसे बड़ी रहती है क्लैरिटी नहीं है। अगर यूएन मतलब इसके अंदर इतनी ऑप्टिमल अपना दे नहीं पाती रिजल्ट, तो फिर हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि जो इस वक्त जो एस्टेब्लिशमेंट ने या जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो डिसीजन किया, वो इस मतलब उसको गैप को छोड़ना नहीं चाह रहे थे, वो गैप को फिल करना चाह रहे थे। यही हमारी डिस्कशन हो रही थी। मैं ये समझता हूँ कि बोर्ड का हिस्सा बन के ठीक है, बट जो हमारे अल्टीमेट मकसद होना चाहिए वो यही है कि फ़लस्तीनियों की आज़ादी और उनकी खुद मुख्तारी जो है उसको हम किसी चीज़ से ऊपर ना रखें। अगर पाकिस्तान इस फैसले का हिस्सा बना है तो पाकिस्तान को ये देखना भी चाहिए कि वो अपने फ़ायदे के लिए कर रहे हैं कि सही मुसलमानों के लिए कर रहे हैं। मोस्ट लाइकली अपने फ़ायदे के लिए कर रहे होंगे। ये तो बहुत बड़ी गद्दारी है कि हम इसराइल के साथ जाके बैठे हैं। बहुत ज़्यादा फ़लस्तीन को नुकसान होगा, इसराइल को फ़ायदा होगा। नुकसान होगा फ़लस्तीन को, इससे हमें फ़ायदा होगा। नेगेटिवली ही देखना चाहिए, क्योंकि कोई पार्टिसिपेशन तो हमारी गवर्नमेंट हमारी आवाम के लिए नहीं करती, तो ये तो हम खुद सपोर्ट कर रहे हैं इसराइल के लिए, और उनको एक विंडो ओपन करके दे रहे हैं कि मजीद अगर हम कोई एग्रीमेंट करते हैं तो वो मुसलमानों के खिलाफ ही जाना है, फ़लस्तीनियों के खिलाफ ही जाना है। हमारे फेवर में तो कुछ आज तक ना हुआ है, ना मुसलमानों के लिए और कोई दूसरे ममालिक करेंगे। अगर आप हिस्ट्री पे जाएं तो जो पास हमारी पॉलिसीज थी गवर्नमेंट की या जिन्ना साहब की, तो वो उन्होंने सारी चीजें सोच के देखी थी। लेकिन अगर आप आज के दौर में सिर्फ कुरान की तशरीह कर लें तो ये सारी चीजें इस दौर में और क़यामत तक ये सारी चीजें मेंशन ही है कि इसराइल फ़लस्तीन के लिए ना पहले था, ना आज है, और ना ही कोई और कह लें कि गैर ममालिक जो ममालिक हैं वो कभी फ़लस्तीन को सपोर्ट नहीं करेंगे। मुझे लगता है कि ये डॉलर्स की गेम है, तो पाकिस्तान ने हमेशा जो है ना वो डबल स्टैंडर्ड पॉलिसी खेली है। अवाम को कहते हैं कि अमेरिका हमारा दुश्मन है, लेकिन गवर्नमेंट हमारी उन्हीं के साथ जाके बैठ जाती है। अगर आप पिछला मतलब एरा देखें अफगानिस्तान वाला, तो उसमें भी इन्होंने ऐसे किया, तालिबान खुद क्रिएट किए, क्रिएट करने से मुराद के खुद ही इनको मतलब इधर ट्रेनिंग वगैरह दी, ठीक है, अमेरिका के कहने पे डॉलर्स वगैरह आए। तो मुझे भी यही लगता है कि अभी भी इन्होंने जो इंटरनेशनल पुलिस बननी है, तो उसमें भी मुझे लगता है कि पैसों की गेम है, तो ये पैसे उनसे लेंगे और अपने जो है नौजवान उनको देंगे, और यही हजबुल्ला और ये जो हमास वगैरह इनके खिलाफ जो है ना वो इस्तेमाल करेंगे उनको एलिमिनेट करने के लिए। नहीं, ये तो गलत है, ये सही नहीं है फैसला मेरा, क्योंकि वो भी हमारे भाई है मुसलमान। दैट इज अ सॉर्ट ऑफ डिस्ट्रैक्शन। ओके, कोई ऐसा कुछ नहीं है, सही है। और डोनाल्ड ट्रम्प जो करना चाह रहा है वो उसको करने के लिए उसको पहले ये काम करना पड़ेगा, ताकि हम लोग जरा कोई इंटरफेयर ना करें। जिसके पास पावर है उसका हुक्म चलता है, वो जो चाहे वो करे। हम भी अनफॉर्चुनेटली उनके पावर के अंडर आ रहे हैं, कुछ नहीं कर सकते। कोई अंदरूनी बातें भी हो सकती है, लेकिन जो ज़ाहिरी तौर पे नजर आ रहा था वो तो ठीक नहीं है, उस हिसाब से बिल्कुल भी ठीक नहीं है। गजा वालों की किन्होंने सुननी है, मुसलमान ही सुनेंगे ना। हमारी प्रेजेंस होनी तो जरूरी है, ठीक है। बाकी तो आर्गुमेंट्स तो हर कोई अपना अपना ओपिनियन देगा। इतनी बमबारी हुई है, इतना कुछ हुआ है, क्या कर लिया किसी ने? कुछ भी नहीं कर सकता। ये गलत है फैसला, बहुत गलत है फैसला। इस पे हमें इकट्ठे होना चाहिए, एक्शन भी लेना चाहिए, और ये मुसलमान का एक हिस्सा है, उसकी मुसलमानियत का हिस्सा है। हम सबको इकट्ठे होना चाहिए, जो कि पहले नहीं हुए थे, और बहुत सारे जुल्म ढाए गए हैं, अब इस पे हमें एक्शन लेना चाहिए। ये जो उसने फैसला लिया है उसमें तो नुकसान है देखा जाए फ़लस्तीन का, लेकिन अगर हम इकट्ठे होंगे तो फिर उसका फायदा है। अब देखिए, उनको मेंबर को बनाया जो उसके हक में इस वक्त है, जो उसके गेस्ट हैं रशिया, चाइना, उनको क्यों नहीं बनाया? असल तो वो है कि वो बोर्ड ऑफ पीस के मेंबर बने, उसके बाद आप इसको फर्दर लेके चलते हैं। वो अपनी मर्जी से जिनसे वोट लेना चाहता है उनसे वोट लेके एट द एंड ऑफ द डे वही करेगा जो उसने करना है। ईरान के ऊपर उसने बोर्ड ऑफ पीस सब नहीं बनाया, ईरान पे वो अटैक करेगा, उसके अपनी होंगे। वो क्या हुआ, कतर से अपने जो बेस है उसकी कतर बेस, वहां से अटैक नहीं करे, कहीं और से करे, क्योंकि कतर इस वक्त ईरान के रडार पे है। वो ये भी कहेगा कि हम कुछ नहीं कर सकते। ये चीज ये है कि वो सिर्फ एक टेम्परिंग के तौर पे कर रहे हैं, अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए। फलस्तीन को ये होगा कि वो इसराइल के हक में जाके वोट दे देंगे इसको सारे कुछ, कि जो ऑक्युपाइड फलस्तीन का इलाका है वो सारा इसराइल को दे देंगे। उसका मेन स्ट्रीम की जितने भी चीजें हैं वो सारी इसराइल को दे देंगे। इनको यहाँ पे मुहाजिर कर देंगे, हालांकि मुहाजिर वहां पे इसराइल है 1945 के बाद। तो नादरीन, ये आपने सुन लिया। ये इंटरव्यू हमने करवाया था उस वक्त जब DGISPR ने एक ब्रीफिंग दी थी, उसके 2 दिन के बाद हमने ये इंटरव्यू करवाया था, 1-2 दिन के बाद करवाया था, और इसको एडिट करते करते इसमें बेशुमार चीजें निकाल के हमने इसको आधा कर दिया। अब ये लोगों की राय है, ये पाकिस्तानी लोग कह रहे हैं, बहुत सारा कुछ हमने इसमें से निकाल भी दिया।
लेकिन मैं एक चीज आपको क्लियर करूं कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने जब से ये आए अपने ओहदे के ऊपर, इनको ताकत मिली, इख्तियार मिला, तब से अब तक इन्होंने कोई भी पाकिस्तान के अंदर कोई बड़ा मुजाहरा, कोई प्रॉपर मुजाहरा इसराइल के खिलाफ नहीं होने दिया। इन्होंने फलस्तीनियों के हक में लोगों को निकलने नहीं दिया, हत्ता कि कई जगह पे फलस्तीनियों का झंडा तक नहीं उठाने दिया। पाकिस्तान की तारीख में पहली मर्तबा ऐसा हुआ कि लोग निकले और निकल के उन्होंने कहा जी फलस्तीनियों के हक में हम एहतजाज करना चाहते हैं या इसराइल के खिलाफ करना चाहते हैं, और इसको इसराइल में बड़ा अप्रिशिएट भी किया गया। उन्होंने कहा जी बहुत जबरदस्त पॉलिसी है पाकिस्तान की इस हुकूमत की कि इन्होंने रोका इस अमल को। जब पूरी दुनिया में मुजाहरे हो रहे थे, पाकिस्तान में डंडे पड़ रहे थे, लोग गिरफ्तार हो रहे थे, जो लोग निकल रहे थे इसराइल की मुजम्मत में या फलस्तीन की हमायत में, ये पाकिस्तान में हुआ है। ये सारा कुछ करने के बावजूद आसिम मुनीर साहब इतनी मेहनत की उन्होंने, और इस रजीम ने इतनी मेहनत की, इसके बावजूद लोगों की राय को तब्दील नहीं कर सके। ये बहुत बड़ी नाकामी है। यानी आप 3-3.5 साल से आप कोशिश कर रहे हैं, अब तक आप लोगों की राय को तब्दील नहीं कर पाए। मारा भी लोगों को, कत्लेआम भी हुआ मुरीद के में एक दफा, एक मजहबी सियासी जमात आ गई, गो के उनसे बहुत इख्तलाफात हैं, लेकिन वहां पे कत्लेआम भी हो गया, लोग मारे भी गए, बेशुमार लोग गिरफ्तार भी हुए। पीटीआई को कभी नहीं निकलने दिया और जमातों को इन्होंने रोका, किसी को मौका नहीं दिया, और इस मामले में बड़ी सख्त पॉलिसी रखी पाकिस्तान ने, लेकिन लोगों के जहन को नहीं बदल पाए। लोगों की राय अगर अब भी ये है, और मैं आपको ये बताऊं कि अभी ये जो हमने इंटरव्यू किया, ये डोनाल्ड ट्रंप के डॉक्यूमेंट जो लीक हुए हैं बोर्ड ऑफ पीस के हवाले से, उससे पहले है ये इंटरव्यू। और नेतन्याहू ने जो खुलकर बताया कि एक्चुअली वो करना क्या चाहते हैं, वो और डोनाल्ड ट्रंप किस तरफ इस मामले को लेकर आगे जाएंगे, ये उससे भी पहले हमने लोगों के इंटरव्यूज दिए थे। तो अब लोगों की राय क्या होगी इसका अंदाजा आप लगा लीजिए।